अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज यहाँ फ्रैंकफर्ट जर्मनी में 14 अक्टूबर 2023 और हफ्ता का दिन है। सुबह सुबह फजर से कबल का ये मंजर आप देख रहे हैं। और आज मैंने अपना रास्ता कुछ तब्दील किया है, मोटरवे की बजाय अंदर से जो रास्ता जाता है। हमारे एक दोस्त यहाँ रहते हैं, उनको भी साथ ले लेंगे तो फिर हमारी जो रौनक कुछ बढ़ जाएगी। दौड़े दौड़े आ रहे हैं ताकि हम नमाज से लेट ना हो जाए। ले जी, आज जैसे मैंने आपको बताया ना, मोटरवे की बजाय अंदर का रास्ता जो है वो हम यूज़ कर रहे हैं। और हमारा एक जो एवरी सैटरडे हमने एक चीज़ शुरू की, वो है नमाज फजर, दरस और सैर के बाद फिर कोई ना कोई दोस्त जो हैं वो नाश्ते का इंतज़ाम करते हैं, जिसको हम कहते हैं कुलूच मियाँ। कुलूच मियाँ ये होता है कि उसमें सब के सब अपना अपना कुछ ना कुछ साथ ले आते हैं। लेकिन यहाँ जो होता है, इसमें ये बारी बारी एक दोस्त जो हैं वो बाकी जो 8-10 सैर करने वाले दोस्त होते हैं उनके लिए वो नाश्ते का इंतज़ाम। तो आज भी इंशाल्लाह ताला प्रोग्राम हमारा इस तरह होगा। इस वक्त फ़िलहाल ये हमें आगे से एक गाड़ी लेट करवाने की कोशिश कर रहा है, बस वाला। 5 मिनट रह गए हैं बाकी आप सब दोस्त जानते हैं कि आजकल एक चीज़ जो सबकी नज़र के सामने है, और हमारे प्यारे आका ने खुतबे में भी कल उसका जिक्र किया, वो फ़लस्तीन की जो हालत है वो बहुत ही ख़तरनाक बन चुकी है। और उसके लिए जो मुसलमानों के दिल में जो नफ़रत पहले ही थी, उसमें मज़ीद इजाफ़ा अपने मासूम बहन भाइयों को और बच्चों को बम्बारमेंट के सामने ज़िंदा मरते हुए देख के और बढ़ रहा है। इस तरह का जो हालात हैं, ये बहुत ही कशीदा ख़तरनाक सूरत इख्तियार करते जा रहे हैं। इसके लिए जो प्यारे आका ने हिदायत फरमाई, वो ये कि हमारे पास तो सिर्फ़ एक ही हथियार है और वो आपने हथियार इस्तेमाल करना है। अब वो हथियार क्या है ये सब जानते हैं कि वो दुआओं का ही हथियार है। उसके लिए सुबह उठना, नमाज पढ़नी, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाना कि इन हालात में कोई ऐसा ट्विस्ट, कोई ऐसा पैदा कर दे तब्दीली कि ये जो दुनिया आग की तरफ बढ़ रही है उससे बच जाए। हमारा ये आप देख सकते हैं रोज़ाना यहाँ से गुज़र होता है। बाकी इंशाल्लाह नमाज और फिर सैर, फिर आपको साथ शामिल करें अगले प्रोग्राम में। ये जो मजलिस शूरा चल रही है खुदामुल अहमदिया की, पिछले हफ्ते यहाँ पे लजना की थी, ये उसका सारा इंतज़ाम किया गया है जी। फजर की नमाज के बाद तकरीबन हमारे 7-8 अफराद का जो ग्रुप सैर सुबह की, अभी लाइट भी इतनी नहीं निकली, लेकिन ये है कि हमारी सैर जारी है। ये दिखाने का मकसद इतना होता है कि जो लोग देखते हैं घरों में बैठ के या सुनते हैं, उनको भी मोटिवेशन मिले, ये हिलाशेरी मिले कि अगर कोई लोग ये देखें, रात सारी बहुत तेज़ हवाएं चलती रही हैं और ये जो सूखे हुए पत्ते हैं किस तरह झड़ चुके हैं। इंसानी ज़िंदगी, जो लोग सूखे हुए होते हैं, जिनके अंदर कोई किसी किस्म का नमाज, दीन, रोज़ा, उनकी भी हालत अल्लाह ताला की नज़र में बिल्कुल इन पत्तों की जैसी है। सैर के दौरान बारिश शुरू हो गई, जैकेटें आ गई बाहर, ये भी एक हिस्सा है। बारिश की स्पीड तेज़ हो गई है, ये देखें किस तरह बारिश तेज़
یہ بھی ایک حصہ جی درختوں کے تھلے چھپتے پھرتے ہو سب. یہ دیکھیں جی عجب منظر ہے سیر کا. اچانک تیز بارش شروع ہو گئی ہے اور یہ سب لوگ جو ہے درختوں کے نیچے پناہ لیتے پھر رہے ہیں. یہ بھی ہماری سیر کا ایک خاص منظر ہے جی. درختوں کی پناہ کے بعد بارش کا جو فوار تیز تھی وہ بند ہونے سے سارے دوست درختوں میں سے باہر نکل آئے جی. اللہ تعالیٰ کے حسین مناظر میں سے یہ نیچے سارا کیچڑ ہو چکا ہے. باقی جگہ پانی سے بھی نظر آ رہا ہے. باقی تیز بارش میں ایک دفعہ یہ پورے کا پورا جو ہے وہ نہا چکا ہے. اب ہماری جو سیر ہے صبح کی وہ تقریباً ہم نے آدھی سے کچھ زیادہ کرنے کے بعد کمپلیٹ کرنے کی کوشش کی. کیوں کہ بارش کے اثرات تیز ہو گئے تھے. یہ موسم سے آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی ہلکی ہلکی لائٹ جو ہے اور تیز ہوائیں چل رہی ہیں. بڑا ہی خوبصورت سا موسم ہے. اور ہمارا جو گروپ ہے وہ 3 حصوں میں بٹ گیا. کیوں کہ برسات نے ان کو تقریباً اس اقدام پہ مجبور کیا کہ جہاں جہاں جس کو پناہ ملتی ہے وہ لے کے نہ بچے. ہاں جی وہاں یہ دیکھیں گاڑیوں کی صفائیاں بھی ہو رہی ہیں یہاں. جیسا میں نے آپ کو تھوڑا تعارف پہلے کروایا تھا کہ ہمارا یہ جو سیر والا گروپ ہے اس کے اندر ہم باری باری اپنے یہاں مسجد میں یا یہاں گھروں میں صبح ناشتے کا انتظام کرتے ہیں تاکہ یہ ایک سیر کے بعد گپ شپ کی محفل بھی بن جائے. آج ہمارے جو میزبان ہیں طارق محمود صاحب ماشاءاللہ ان کا بہت پرانا تجربہ بھی ہے اور جس طرح سے انہوں نے انتظام کیا ہے آج اس طرح کا مثالی انتظام ہے. اس میں چکن چھولے اور یہ 2 طرح کے مغز میٹھا انڈا پھر ساتھ فرائی انڈا پھر پراٹھے گرم گرم. اس طرح کا ناشتہ میرا خیال ہے یورپ کے اندر بسنے والے لوگوں کو بہت کم میسر آتا ہے. لیکن ہمارا جو سیر گروپ ہے اس کی دیکھیں برکتیں ہمیں اس طرح کے ناشتے بھی ماشاءاللہ ملتے ہیں. باقی یہ ہے کہ یہ ناشتے کھانا مقصد نہیں ہے. مقصد یہ ہے کہ لوگ صبح اٹھیں گروپ بنائیں سیر کریں صحت کا خیال رکھیں. روحانی جس کو معدہ کہتے ہیں ساتھ جسمانی معدہ تو ہو ہی جاتا ہے ماشاءاللہ. فلسطین میں کہنے ملین حساب تو نہ مارتے ایک جوتی جان دے اگلے دیہڑے 6 مہینے دے اندر انہاں دی کہ او پاپولر ہے. یہ کوئی شک پاپولر تے پھر ایک دا شاندار استقبال ہوئے گا. کوئی نہیں استقبال دیکھو استقبال لیکن کیا جاؤ سے یہ فلاج ہے پولیس وال ہے نا اگر اس ملک نے آزاد ہونا ہے نا تو انہوں نے بہت کیونکہ گدا خون بھریا ہے ہر جگہ جگہ تے وہ خون کڈنا پے گا پھر جا کے نکلے. وہ تے بڑا لکھا شخص پاکستان دا وزیر خارجہ ہوندا پر کوشش کردا 9/11 دے وچوں لنگدا جڑے ساڈے مشرف نے انو آفر نہیں سی کیتی. یس اللہ تعالی ہر چیز صاحب پہلی بار آیا نا تہاڈی وائف دا بھی بہت شکریہ. ہر چیز پرفیکٹ سی اور چنے اور مغز کمال زبردست بڑی محنت کی تھی انہوں نے 3 بجے اٹھ کے تے انہوں نے ساڈے واسطے خدمت کی. اللہ تعالیٰ انہوں نے جزا دے. طارق صاحب یہ ٹپ جیڑی ہے نا انہوں نے دسنا کہ ہوں تمہیں اگوں دوستاں دی بیگماں دے فون آن گے نا تو انہوں نے دسنا کہ کیویں بنایا سی کیونکہ دوستاں نے کھا کے مزہ بڑا آیا تو اپنے انہوں نے دس دینا انہوں نے بھی. میں کہ پہلا انہاں نوں دس کہ پاکستان دے وچ جدوں میں ہوندا سی نا تے مسجد دے وچ رہنے اجازت نہیں ہوندی سی. کوئی مہمان آ جاندا ہوندا سی تے میں انہاں نوں نال لے کے اپنے گھر اللہ تعالیٰ نے تانوں راضی لایا. اور اس واسطے میری بیوی نے بھی کدی اے نہیں کہا رات نوں اسی ساڈے کول جگہ تھوڑی ہوندی سی لیکن اسی مہمان نوں ٹھہراندے سی انہاں نوں رستہ دسدے سی جس طرح کوئی